वेलकम टू बोलते हाथ। आज का दिन 5 अप्रैल बरोज़ जुम्मातुल मुबारक कैसा रहेगा? तो सबसे पहले एरीज़ बुर्ज हमल। आज किसी मामूली परेशानी में मुब्तला होने के इम्कानात बड़े वाज़ेह हैं। अगर कुछ समझ में ना आए तो अपने पुराने दोस्त अहबाब से मुलाकात करके इनसे मुशावरत करें या इनकी सोच के मुताबिक ज़िंदगी को समझने की कोशिश करें। ज़िंदगी का मकसद समझ में आ गया तो यकीनी तौर पर सब कुछ मिल जाएगा। आज सुबह से ही आप बेहतर फ़ैसले करने की पोजीशन में होंगे। अगर अमली इक़दामात की ज़रूरत महसूस हो तो इसके लिए वाज़ेह हिकमत अमली तरतीब देने में लापरवाही से काम ना लें। अपने प्यारों की राय को भी ज़रूर शामिल करें, क्योंकि आपको सिर्फ़ अपने वजदान और शऊरी कैफ़ियत की बुनियाद पर ही कोई फ़ैसला नहीं करना चाहिए, बल्कि मुशावरत करके ही हतमी फ़ैसला करना चाहिए। टॉरस बुर्ज सोर। आज अपने प्यार मोहब्बत के मामलात और रूहानी इक़दार को एक साथ जहन में रखने से किसी भी मामले में कामयाबी का हसूल मुश्किल हो सकता है, लेकिन ये ज़रूर है कि किसी मुखलिस इंसान से मुलाकात हो सकती है। आज अपनी मामूल की सरगर्मियाँ शुरू करने से कबल अपने सामने मौजूदा हालात की हकीकत, असलियत और हैसियत को समझने की कोशिश करें। अपने करीबी अफराद की जानिब से माली मामलात में आपको धोखा दिया जा सकता है, लिहाजा अपने आप को मोहतात रखें। अगर अपने मकासद के हसूल की जद्दोजहद शुरू करना चाहते हैं तो फिर इंतहाई सोच विचार से काम लेना ज़रूरी होगा, जबकि इसमें दूसरों की मुदाखलत के वाज़ेह इम्कानात मौजूद हैं। इस पर भी सोच विचार ज़रूर करें। जेमिनी बुर्ज जोज़ा। आज अपने सितारों के असरात से फ़ायदा उठाने की कोशिश के अलावा मौजूदा मौक़ों से बेहतर नताइज के हसूल की जानिब भी ख़ास तवज्जो देना होगी। आज होने वाले मुमकिन तरक्की के बेहतरीन मौक़े आपके सामने आ सकेंगे, जिनकी बिना पर आप अपने ज़ेरे इल्तवा मंसूबों को तकमील की मंजिल तक पहुँचाने में बआसानी कामयाब हो सकेंगे। आपकी ज़िंदगी में जारी मुख्तलिफ़ सरगर्मियों की वजह से आप शौरी तौर पर मुतहरिक होकर अपने ख्वाबों को अमली जामा पहनाने की कोशिशों को कामयाब बना सकेंगे। अपने तमाम कामों का बेहतर इंतखाब और इनका आला मेयार बरकरार रखने की सोच बेचैनी पैदा कर सकती है, जबकि मौजूदा असरात की वजह से आप बहुत कुछ करने के लिए सरगर्म अमल हो सकते हैं। कैंसर बुर्ज सरतान। आज अपने जज्बों को ज़िंदा रखने के अलावा अपने अहदाफ को भी याद रखें और किसी सूरत इन्हें फरामोश ना करें। आज अपने अमूर में दूसरों की मुदाखलत और मनफी रवैयों से पैदा होने वाले मसाइल से निमटना सीखें, लेकिन याद रखें कि ये सब वक्ती और जज्बाती बातें हैं। आपको अपने दोस्तों से मुलाकात करके ख़ुद को ताज़ा दम बनाना होगा। अपने मौजूदा रिश्तों को एक हद तक महदूद रखने के लिए हक़ाइक़ को समझने की कोशिश करें। इसके लिए आपको लाज़मी तौर पर अपनी तरजीहात तय करने के बाद ही अपने तयशुदा मंसूबों को आगे बढ़ाना मुमकिन हो सकेगा, जिससे आपकी मसरूफ़ियात में तेज़ी पैदा होने से आपकी तरजीहात बदल भी सकती हैं, जो परेशानी बन सकती हैं। लियो बुर्ज असद। आज ख़ुद को मज़ीद मुतहरिक बनाने के लिए अपनी मसरूफ़ियात में से वक्त निकालें। इसके अलावा अपने अहम अमूर अंजाम देते वक्त अपने मनफी ख़यालात से अपने आप को बचाने की कोशिश करें और सूरत हाल की पेचीदगी से किसी सूरत खौफज़दा ना हो, बल्कि ख़ुद को अमली ज़िंदगी में वापस लाने की भरपूर कोशिश ज़रूर करें। आप दूसरों के सामने ख़ुद को जज्बाती, पुरजोश और ज़हीन फ़र्द के तौर पर पेश कर सकते हैं, लेकिन कोई ऐसी सूरत हाल भी पेश आ सकती है जब आप हिम्मत ही हार जाएं। आज कोई पुराना रिश्ता नए रूप में सामने आने से आप अपना दिल दोबारा हार सकते हैं और जज्बाती महरूमी का शिकार भी हो सकते हैं।
مگر خود کو الزام دینے سے گریز کر کے اپنے ستاروں کی بہتری کا انتظار کریں۔ ورگو، برج سنبلہ۔ آج کسی بھی حالت میں دوسروں سے مروب نہ ہو بلکہ محتاط رہ کر حالات کا گہرائی سے جائزہ لیں۔ اپنے دوستوں سے روابط بحال ہونے سے آپ کی کامیابی کے امکانات زیادہ روشن ہو جائیں گے۔ دوسروں کی حیثیت سے متاثر ہوئے بغیر انہیں بھی عملی کاموں میں شرکت کے برابر مواقع فراہم کرنے کی کوشش کریں، نہ کہ ان کا حکم بجا لاتے رہیں۔ اپنی ذات کے بارے میں مزید جاننے کی کوشش کریں یا پھر کوئی ایسی مصروفیت ضرور تلاش کریں۔ ان حالات میں جو خیال آپ کو مناسب لگے آگے بڑھ کر اس کا استقبال کریں۔ آج ضرورت سے زیادہ حساس ہونے کے باوجود دوسروں کو برداشت کرنا سیکھیں اور کسی بھی معاملے کو اپنی انا کا مسئلہ نہ بنائیں۔ لبرا، برج میزان۔ آج اپنی دانشمندانہ سوچ اور عملی جدوجہد سے اپنے مسائل کا حل تلاش کرنے کی کوششوں کے دوران دوسروں پر تنقید کرنے میں احتیاط کریں۔ ستاروں کی مدد اور تعاون کی وجہ سے اپنے طے شدہ اہداف کی مناسبت سے اپنی منزل کے حصول کی کوششیں جاری رکھ سکیں گے۔ آج کے دن اگر کامیابی نہ بھی مل سکی تو پریشان مت ہوں، کیونکہ کسی بڑی تبدیلی کے آثار ضرور نمایاں ہو سکیں گے۔ موجودہ حالات سے فائدہ اٹھانے کا عملی پروگرام ترتیب دیتے وقت کسی بھی قسم کے جوشیلے اور جذباتی احساسات سے بچنے کی کوشش لازمی کریں۔ شام میں اپنے پیاروں سے ملاقات ہونے کی وجہ سے اپنے جذبات کو پرسکون اور خود کو تازہ دم بنا سکیں گے۔ اسکارپیو، برج عقرب۔ آج موجودہ حالات کی پیچیدگیاں سامنے آنے کی وجہ سے خود کو دوسروں سے الگ اور منفرد رکھنا مشکل ہوگا۔ اپنی مختلف پریشانیوں کا حل تلاش کرنے یا اپنی موجودہ الجھنوں کو سلجھانے کے لیے تھوڑا بہت وقت ضرور نکالیں، کیونکہ آپ کے تمام تر منصوبے صرف آپ ہی کی ذات پر موقف ہونے کی وجہ سے کسی دوسروں کے لیے کرنے کو کوئی باقی کام نہیں بچتا۔ دوسروں کے تیار کیے گئے کسی بھی منصوبے سے خود کو دور رکھنے کی کوشش کریں تاکہ کسی پرخلوص فرد سے ملاقات کر کے اپنی خوش قسمتی کو ممکن بنا سکیں۔ لیکن یاد رکھیں کہ آج اپنے دن کا آغاز جس کام سے بھی کریں گے اس میں آپ کے سچے اور گہرے جذبات اور لگن شامل ہونی چاہیے۔ سیجیٹیریس، برج قوس۔ آج تمام تر سیاق و سباق کو مد نظر رکھنے کے بعد ہی بہتر فیصلہ کرنے کی پوزیشن میں ہوں گے، جبکہ دوسری طرف آج حالات پر آپ کا کنٹرول اس طرح سے نہیں ہوگا جس طرح سے ہونا چاہیے، کیونکہ ستاروں کے اثرات ملے جلے حالات کی نشاندہی کر رہے ہیں۔ اپنے ارد گرد نظریں دوڑا کر اپنے دوستوں کے رجحانات کا پتہ چلانے کی کوشش کریں تاکہ آپ کو اپنے بہت سے معاملات کے بارے میں ذہنی طور پر تیاری کرنا ممکن ہو سکے۔ آج آپ جو بھی عملی امور سر انجام دیں گے ان کا نتیجہ شام تک آپ کے سامنے آ جائے گا۔ ویسے بھی موجودہ حالات میں کسی غیر متنازع کامیابی کے لیے آپ کو تمام تر حالات و واقعات کا گہرائی سے جائزہ لینا ضروری ہوگا۔ کیپریکارن، برج جدی۔ آج زیادہ کام کرنے کی بدولت تھکاوٹ کے ساتھ ساتھ کام سے بیزاری کے جذبات بھی جنم لے سکتے ہیں۔ آپ کے موجودہ جاری منصوبوں کا فائدہ ضرور ہوگا، چاہے ان امور کا تعلق معلومات کی حد تک ہی کیوں نہ ہو۔ یقین کر لیں کہ آپ کے لیے ہر لمحہ قیمتی ہے۔ دن کے آخری لمحات میں کوئی بھی کام کی بات سامنے آ سکتی ہے جس سے آپ کو پیشہ ورانہ مہارت کے ساتھ مالی مفاد بھی حاصل ہو سکے گا۔ آپ کو ہر لحاظ سے بہترین منصوبہ بندی کرنی ہوگی، کیونکہ بغیر منصوبہ بندی اپنی ترجیحات کے تعین میں دشواری پیش آ سکتی ہے اور ترجیحات کے بغیر آپ کچھ بھی نہ کر سکیں گے۔ آج اپنے طے کردہ شیڈول کی پاسداری لازمی کریں تاکہ نظم و ضبط کے ساتھ آگے بڑھ سکیں۔
एक्वेरियस, बुर्ज दल। आज आपके सितारों के असरात ज़्यादा मददगार साबित ना हो सकेंगे, लिहाजा ज़हनी दबाव को कम करने के लिए मतबादल प्रोग्राम बनाएं। अगर कुछ काम मुकम्मल ना हो पाएँ तो जल्दबाजी और जज्बातियत से काम लेने की कोशिश ना करें। मामूली बातों से परेशान होने से बचें और अपने वक्त का मुनासिब और बेहतर इस्तेमाल यकीनी बनाएं। इसके साथ साथ अगर किसी मामले में दूसरों से इख्तलाफ राय की शिकायत पैदा हो जाए तो इसे दूर करने की कोशिश करें, क्योंकि आपको अपने अल्फाज से नहीं बल्कि अपने जहन को वसअत देकर ज़िंदगी के बारे में अपनी मालूमात का दायराकार बढ़ाने की कोशिश करनी होगी, जबकि तजर्बात हासिल करने के बेहतरीन मौके ज़ाया ना होने दें। पाइसेस, बुर्ज हूत। आज नए मंसूबों और तरजीहात पर अमल करने की कोशिश करने के अलावा अपने इर्द गिर्द मौजूद अफराद की बातों और सरगर्मियों पर ख़ास ध्यान देकर फ़ायदा हासिल करने की कोशिश ज़रूर करें और इस मौके को ज़ाया ना होने दें ताकि दूसरों की बेहतरी का प्रोग्राम मुकम्मल कर सकें। आज दिन के आगाज़ से ही आप ख़ुद को मुतहरिक और तवाना महसूस करेंगे, जिसकी वजह से आपकी कैफियत हवा में उड़ने वाले इंसान जैसी होगी, जबकि आपके सितारे आपकी बेहतरीन मुआवनत, मुआफ़क़त और खैरख्वाही के लिए मौजूद हैं। अल्फाज से खेलना आपको खूब आता है, लिहाजा इस सलाहियत को इस्तेमाल करके अपनी ज़ात के बारे में दूसरों के दिलो दिमाग में छुपी हुई गलतफ़हमियों को दूर करने की कोशिश करें।